अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद इब्राहिम अब्बासी एक नए वीला के साथ। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर बड़ी अहम समातें हुई हैं। बड़ी अहम जो है वो दरख्वास्त दायर की गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, इमरान खान की जानिब से। उसके ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं फैसल अब्बास साहब जो कि ऐसे सहाफ़ी हैं, कोर्ट रिपोर्टिंग जो है वो करते हैं GTV न्यूज़ के लिए। फैसल साहब बहुत बहुत शुक्रिया। आप बताएँ आज जो दरख्वास्त थी जो अज़हर सदीक़ साहब की तरफ से जो आर्गू किए गए, उसमें इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात को जो है वो चैलेंज किया गया है। उसमें कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन के पास इख्तियार नहीं है कि वो किसी सियासी जमात से इंतखाबी निशान ले सकता है। क्या आपने समात सुनी है, क्या डेवलपमेंट हुई आज? देखें, बहुत शुक्रिया इब्राहिम अब्बासी साहब। सबसे पहले अगर बात की जाए तो इलेक्शन कमीशन ही तमाम फसाद की जड़ हमें नज़र आता है कि 8 फरवरी के इंतखाबात जिस तरह से मैनेज हुए, उसके बाद अभी तक जो नताइज हमारे सामने आ रहे हैं, चाहे वो तहरीक इंसाफ की मखसूस नशस्तों का मामला हो या फिर तहरीक इंसाफ से बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने का मामला हो, या फिर तहरीक इंसाफ को जो अपनी इंतखाबी कैंपेन थी वो ना करने देने का मामला हो, इन तमाम फसादात के पीछे इलेक्शन कमीशन ही जड़ है। अब हुआ ये कि इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ से पार्टी रजिस्टर ना होने के मामले पर इंतखाबी निशान वापस लेने के लिए इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आया, और फिर इलेक्शन कमीशन को यहाँ पर जो है वो ज़ाहिर है चीफ जस्टिस काजी फाइजा साहब यहाँ पर बैठे हैं, और तहरीक इंसाफ के लिए इस इंतखाबात में कोई माहौल भी साजगार नहीं था। मुक़्तदिर हल्के जो हैं वो तहरीक इंसाफ के खिलाफ थे। बहुत मुश्किल वक्त था, बहुत मुश्किल वक्त था पार्टी के अंदर। तो हुआ ये कि उन्होंने ये वाला इंतखाबी निशान तहरीक इंसाफ से ले लिया और मौक़िफ़ ये अपनाया कि तहरीक इंसाफ, चूँकि इन्होंने अपने जो पार्लिमानी एक इंतखाबात होते हैं, पार्टी के अंदरूनी इंतखाबात, वो नहीं इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाए, उन्होंने इंतखाबी निशान ले लिया। अब चाहिए तो ये था कि तहरीक इंसाफ इस सेक्शन 215 को पहले चैलेंज करती इंतखाबात से पहले, और ये होता कि इंतखाबात से पहले सेक्शन 215 को चैलेंज किया जाता है। सेक्शन 215 बेसिकली इलेक्शन कमीशन के जो इख्तियारात हैं उसको महदूद करने के हवाले से है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ये इख्तियार नहीं है कि वो किसी भी पार्टी से उसका इंतखाबी निशान ले। अब होना तो ये चाहिए कि तहरीक इंसाफ इसको पहले चैलेंज करती 8 फरवरी के इंतखाबात से पहले, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो अभी तक जमात की तरफ से चैलेंज नहीं हुआ। ये एक शहरी की हैसियत से कोई आमना मलिक साहिबा हैं, उनकी तरफ से चैलेंज किया गया है। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर इलेक्शन कमीशन के पास जो इख्तियार है वो पार्टी सिंबल शायद छीनने का ना हो, अगर इंटर पार्टी इंतखाबात कोई जमात नहीं करवाती उसको जुर्माना अलबत्ता इलेक्शन कमीशन कर सकता है। उससे अपना इंतखाबी निशान नहीं ले सकता, उसे जो है वो इंतखाबात से बाहर नहीं कर सकता। फिर उसके बाद मखसूस नशस्तों का मामला था, तो अब अज़हर सदीक़ साहब इसको लेकर चल रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। आज की जो समात थी उसमें बेसिकली जो वज़ारत दाखिला है उसने अपनी रिपोर्ट जमा करवाई है। एडवोकेट KP, एडवोकेट सिंध और एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद जो हैं उनसे, पंजाब जो है उनसे जवाब भी जो है वो जमा करवाया गया है। और अब ये मामला ये है कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के सामने इलेक्शन कमीशन के जो वकलात हैं उन्होंने ये मौक़िफ़ अपनाया कि चूँकि लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पहले ये पिटीशन दायर हो चुकी है, उस पर फैसला आ चुका है। इंट्रा कोर्ट अपील के अंदर जो है वो अज़हर सदीक़ साहब हैं लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, लेकिन वो कहते हैं कि यही इससे सेम मुतलका मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जिस अदालत के अंदर अब हम इस वक्त खड़े हैं इसके अंदर भी चैलेंज है, मखसूस नशस्तों का जो मामला है। तो उस पर आमिर फारूक साहब जो अज़हर सदीक़, उनका मौक़िफ़ ये है कि सेक्शन 215 अलग है। सेक्शन 215 ये कहता है कि इलेक्शन कमीशन के पास इतना इख्तियार नहीं है कि वो किसी पार्टी से उसका इंतखाबी निशान ले। अब चूंकि सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज है तो इस पर एक जो आमिर फारूक साहब हैं उनका तो वाज़ेह हमें माइंड जो है वो नज़र आया कि वो ये कहते हैं कि हम इस पर फैसला करेंगे, जो सुप्रीम कोर्ट में मामला है वो कुछ और है। तो बड़े सब्र व तहम्मुल के साथ आमिर फारूक साहब ने तकरीबन 10 से 12 मिनट जो है वो अज़हर सदीक़ साहब को सुना है। ये मेरे लिए तो बहुत हैरान कुन था, और ये पहली मरतबा था। मैं जब प्रेस रूम में आया तो वहाँ मुझे पता चला कि आमिर फारूक साहब भी लाहौर से हैं और अज़हर सदीक़ साहब भी लाहौर से हैं। अच्छा, तो एक ही शहरी है, एक ही शहर के हैं, तो वहाँ से कुछ जुडिशरी के ताल्लुकात या जो भी है। तो अब देखें, अगर ये वाली दरख्वास्त निपटा दी जाती है और अगर इस दरख्वास्त पर तरीके वो जो शहरी हैं या अज़हर सदीक़ साहब हैं उनका मौक़िफ़ दुरुस्त साबित होता है, तो फिर ये ना ही तो मखसूस नशस्तों का जो मामला है, सबसे पहले क्या चीज़ रिस्टोर होनी है? रिस्टोर ये होना है कि जनाब तहरीक इंसाफ एक पार्टी है, उसके पास इंतखाबी निशान बल्ले का है, ऑटोमेटिक इलेक्शन कमीशन का फैसला कलअदम हो जाएगा और फिर जो मखसूस नशस्तों का मामला है वो भी तहरीक इंसाफ को मिल जाएंगी। मेरे ख्याल में ये तहरीक इंसाफ का बहुत ज़बरदस्त कार्ड था और बहुत एक ज़बरदस्त किस्म की उनकी पिटीशन है जिसमें उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है। अब सेम मामला
سپریم کورٹ کے اندر بھی چل رہا ہے. ایک تو یہ آج بہت اہم ترین ڈیولپمنٹ تھی, اس پر منگل کے لیے جو ہے وہ مزید جواب طلب کیا گیا ہے, منگل پر اس پر دوبارہ سماعت ہوگی. جو دوسرا بڑا اہم جو ہے وہ معاملہ ہے, یاد رہے جس کیس کی آپ بات کر رہے ہیں وہ تو بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے. اگر یہ کیس چل جاتا ہے, اس کے اندر کوئی اچھا فیصلہ آ جاتا ہے جیسے صدیق صاحب کے حق میں, تو یقینی طور پر اس میں دیگر سیاسی جماعتوں کو تو فائدہ ہوگا ہی ہوگا, لیکن سب سے زیادہ فائدہ جو ہوگا وہ پاکستان تحریک انصاف کو ہوگا. آج پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک بڑی اہم درخواست آئی ہے فیصل, اس کے اندر تو یہ بڑے طاقتور لوگوں کے خلاف درخواست ہے. وہ ادھر تو ڈیزگنیشن لکھے ہوئے ہیں, ادھر لکھے ہوئے ہیں کہ فلاں فلاں ادھر کا بندہ جو ہے وہ کیا ہوا آئی ایس آئی کا ہو, آئی بی کو, جس کا وہ لکھا ہوا انہوں نے درخواست کے اندر, وہ انٹرفیئرنس کرتا ہے سرکاری معاملات کے اندر. وہ کیا درخواست ہے, کیا پلی کیا ہے اس کے اندر؟ دیکھیں وہ ایک بڑا زبردست معاملہ ہے کہ جب ہم اڈیالہ جیل کے اندر ابراہیم صاحب جاتے تھے, میں کافی مرتبہ گیا ہوں وہاں پر, تو وہاں پر بھی عمران خان جو ہے وہ ایک سامنے لگے ہوئے کیمرے کی طرف اشارہ کر کے کہتے تھے کہ کرنل صاحب آپ سن رہے ہیں نا میں کیا کہہ رہا ہوں. کرنل صاحب یوں کرنل صاحب کو وہ سلام کیا کرتے تھے, اور وہ عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ کرنل صاحب ہیں جو کہ اس پورے اڈیالہ جیل کو چلا رہے ہیں, اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو چلا رہے ہیں. اور جب ہم جاتے تھے تو ہمیں وہاں پر یہ بھی معلوم ہوتا تھا, عمران خان صاحب خود بتاتے تھے کہ جب بھی کوئی ملاقات ہوتی ہے, کوئی سیاسی مشاورت کے لیے ملنے کے لیے آتا ہے, عمران خان کی فیملی ملنے کے لیے آتی ہے, وکیل ملنے کے لیے آتے ہیں کیسز کے حوالے سے, تو تب سیکیورٹی کے 2-4 بندے جو ہے وہ پیچھے کھڑے کیے جاتے ہیں, وہاں پر کوئی پرسنل بات نہیں ہونے دیتی. تو وہاں پر وہ کہتے ہیں کہ ہماری جو پرائیویسی ہے لیک ہوتی ہے. ظاہر ہے اگر جیل کے اندر قیدی کو ملاقات کے لیے آپ نے ٹائم دیا ہے تو پھر میرے خیال میں یہ تو نہیں ہونا چاہیے کہ وہاں پر 2 بندے بھی کھڑے کر دیے جائیں. ایک سابق وزیر اعظم, اگر وہ ایک سابق وزیر اعظم ہے, تو عمران خان صاحب کا یہ موقف ہے کہ کرنل صاحب اس اڈیالہ جیل کو چلا رہے ہیں, اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان معاملات کے اندر وہ جو کرنل صاحب ہیں, جو آئی ایس آئی کے لوگ ہیں, ان کی انٹرفیئرنس نہ ہو, اور یہ جو ملاقات کے لیے علیحدہ ٹائم دیا جائے جس میں اس کے عمران خان کے وکیل کیسز کے حوالے سے ملنا چاہیں, سیاسی ملاقاتیں ہوں جیسے علی امین گنڈا پور یا دیگر سیاسی رہنماؤں کی ملاقاتیں ہوتی ہیں, یا پھر اس کے بعد ان کی فیملی کی ملاقاتیں ہیں, تو ان کے لیے ایک علیحدہ انتظام ہونا چاہیے. اور انہوں نے ان کے خلاف کارروائی کے لیے جو ہے وہ اندیا دیا ہے کہ وہ ان کے خلاف کارروائی کریں گے. اور ظاہر ہے کہ اب چیزیں اتنی عیاں ہو گئی ہیں, تو میرے خیال میں یہ پٹیشن بڑی امپورٹنٹ ہے, اس پر آگے سماعت ہوگی تو مزید اس پر جو فردر جو درخواست دی ہے اس میں ثبوت دے گی پاکستان تحریک انصاف, جس کے اوپر عدالت یہ فیصلہ کرے گی خفیہ ایجنسی باقی اس کے اندر جو ہے وہ انٹرفیئرنس کر رہی ہے, ان کو کیسے روکا جا سکتا ہے. بنیادی طور پہ یہ میرے خیال سے استدعا ہے کہ ان کو روکا جائے. فیصل صاحب ایک اور بڑا امپورٹنٹ شیری مزاری کے اس کے حوالے سے بتائیں کہ کیا ہوا. وہ تو سننے میں آ رہا ہے کہ ان کا نام بھی کبھی ای سی ایل کبھی پی سی ایل, ان کو بھی باہر نہیں جانے دیا جا رہا. دیکھیں وہ ظاہر ہے ابھی تک انہوں نے بھی کوئی اپنا واضح اسٹانس شیری مزاری صاحبہ نے نہیں لیا, کسی بھی پارٹی کے ساتھ تحریک انصاف سے ہٹ کے کسی اور پارٹی کے ساتھ اپنی افیلیشن شو نہیں کی. میرے خیال میں اگر کسی اور پارٹی کے ساتھ ان کی افیلیشن شو ہو جاتی تو پھر شیری مزاری صاحبہ بھی اب بیرون ملک بھی جا سکتی تھیں. شیری مزاری صاحبہ اس ملک کے اندر جو ہے وہ سکھ کا سانس لے سکتی تھی, گھوم پھر سکتی تھی. ظاہر ہے وہ تحریک انصاف سے جڑے جتنے بھی لوگ ہیں, یا پھر آپ یہ کہہ لیں کہ تحریک انصاف یا عمران خان کے موقف کو پسند کرنے والے لائک عمران ریاض خان صاحب ہیں, تو ان کو بھی آپ دیکھیں کہ ان کا نام ای سی ایل میں ڈالا گیا, ہائی کورٹ نے انہیں آرڈر کیا, پی سی ایل میں نام ڈالا گیا, پی سی ایل سے آرڈر ہوا کہ جی ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس ارباب مطہر نے کہا کہ جناب انہیں جانے دیں. لیکن پھر کیا ہوا کہ عدالتی آرڈر کو جو ہے وہ روندا گیا اور انہیں وہاں سے گرفتار کر لیا, ایئرپورٹ سے انہیں گرفتار کر گیا, تو انہیں نہیں جانے دیا, حج پر نہیں جانے دیا, حج پر نہیں جانے دیا. یہ بہت ہی حیران کن تھا. تو معاملہ اب وزارت داخلہ کی آج کی جو رپورٹ تھی وہ تو یہ کہہ رہی ہے کہ انہوں نے شیری مزاری صاحبہ کا نام ای سی ایل سے نکال دیا ہے, ٹھیک ہے, لیکن ان کا یہ موقف ہے کہ ایک طرف سے یہ ای سی ایل سے نام جو ہے وہ نکالتے ہیں, دوسری طرف ڈال بھی دیتے ہیں. تو خیر ابھی تک تو ان کی درخواست کو نمٹا دیا گیا ہے, لیکن جب تک میرا خیال ہے کہ شیری مزاری صاحبہ یا دیگر وہ لوگ جو کہ اس وقت ایک انڈر پریشر ہیں, جو کہ اس وقت جو ہے وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ ایجنسیوں کے ریڈار پر ہیں, کسی جماعت کا حصہ نہیں ہے, کسی جماعت کا حصہ نہیں ہے, تو ان کے لیے یہ مشکل ٹائم تو ابھی بھی ہے. کوئی تحریک انصاف کے لیے یا ان سے جڑے لوگوں کے لیے کوئی ماحول سازگار ہمیں نظر نہیں آتا. بہت بہت شکریہ فیصل, کیونکہ بڑے امپورٹنٹ جو آج کے کیس تھے, سپریم کورٹ کے اندر بھی بڑا اہم کیس چل رہا ہے, اس کی ڈیٹیلز آئیں گے وہ بھی ہم آپ تک شیئر کریں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.